बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज बड़ी ज़बरदस्त खबरें हैं और आपने हमारे साथ रहना है और आपको ये खबरें सुनकर जो है वो मज़ा भी आएगा, क्योंकि इन खबरों में हम थोड़ी सी बात करेंगे कि नवाज शरीफ वापसी के बावजूद परेशान क्यों है। शहबाज शरीफ और इसहाक डार नवाज शरीफ की अदालत में पेशी से पहले किससे मिले, और बाज़ जो साबिक चेयरमैन थे स्टैंडिंग कमेटीज़ के, कौमी असम्बली की स्टैंडिंग कमेटीज़ के बाज़ की बात कर रहा हूँ, उनमें की जो जो उनके पास जो ज़ेर इस्तेमाल गाड़ियाँ थी जो कि उन्होंने वापस की हैं, तो बाज़ की गाड़ियों से कंट्रासेप्टिव या कंडोम जिसको कहा जाता है वो क्यों मिले हैं। ये तीन बड़ी ज़बरदस्त किस्म की स्टोरीज़ हैं। पहली बात तो ये है कि मियाँ साहब वापस आ गए हैं, और मियाँ साहब जो हैं वो वापस आने के बावजूद लग रहा है खुश नहीं है। उनका चेहरा सपाट है, खुलकर किसी से कोई बात नहीं कर रहे, और एक अजीब सी उनके चेहरे पे परेशानी है। शायद वो अभी तक ये समझ नहीं पा रहे कि मैं पाकिस्तान में वापस आ गया हूँ। वो ये भी समझ नहीं पा रहे कि मेरी ज़मानत हो गई है, और वो ये अभी तक इस खौफ में मुब्तला हैं कि पता नहीं मेरे साथ आइंदा क्या होगा, मैं वज़ीर आज़म बनूँगा या नहीं बनूँगा, केसेस का क्या बनेगा, मुझे जेल तो नहीं भेज देंगे। ये उनके अंदर एक खौफ अभी है। दूसरा, वो पूरी तरह सेहतयाब भी नहीं है, तो उनका जो इलाज है वो भी साथ साथ चल रहा है। तो उस वजह से जिस दिन 24 को ये पेश होते हैं अदालत में, और पहली बार की बात कर रहा हूँ, तो इनके पेश होने से पहले क्या होता है, शहबाज शरीफ आते हैं रावलपिंडी, और आते ही वो जाते हैं हनीफ अब्बासी के घर। हनीफ अब्बासी के घर जाकर उनके बच्चों से मिलते हैं, हनीफ अब्बासी से मिलते हैं, क्योंकि पुराना ताल्लुक वास्ता है, उनको प्यार करते हैं, जो कि हनीफ अब्बासी रिहा हुए एफिड्रीन केस में, तो उनके साथ थोड़ा सा वक्त गुजारते हैं। उसके बाद पिंडी की एक नामालूम मंजर की जानब, जिसका रुख जो है वो सदर पिंडी की जानब था गाड़ी का, वहाँ जाते हैं। तकरीबन कोई 45 मिनट 50 मिनट करीब वहाँ पे रहते हैं। एक शख्सियत से मुलाकात करते हैं, और उस शख्सियत से एक यकीन दहानी हासिल करते हैं कि जनाब पाजी आ रहे हैं। और पाजी उस वक्त कहाँ होते हैं, पाजी उस वक्त निकल खड़े होते हैं और वहाँ पे अपनी जो रहायशगाह है मरी की, वहाँ पे क़याम पजीर है, अदालत में पेश होना है। तो उन्होंने कहा जी पाजी आ रहे हैं तो कोई गड़बड़ तो नहीं होगी। तो उन्होंने कहा नहीं, फील्डिंग सेट है, मामला ठीक हैं, और आपको कोई परेशानी वाली बात नहीं है। अदालतें कानून और आइन के मुताबिक आपको रिलीफ देगी, आपका रिलीफ देना बनता है, क्योंकि आप सरेंडर करने आगे हैं। लेकिन जो बड़े पाजी हैं उनको छोटे पाजी पे अभी भी इतना एतबार नहीं है। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपने जो करीबी अजीज़ हैं, इसहाक डार साहब रिश्तेदार भी ना उनके, उनको इस्लामाबाद में एक मुलाकात के लिए भेजा। यानी कि पिंडी की मुलाकात शहबाज शरीफ करते हैं, और इस्लामाबाद में एक अहम मुलाकात इसहाक डार करते हैं। उनसे भी सेम यकीन दहानी हासिल की जाती है कि पाजी आएंगे और जनाब कोई पकड़ दकड़ तो नहीं हो जाएगी, क्योंकि बड़े बड़े ये उधर से आ गए और वो ये ना हो गए इधर से आके सारा खाता ही गोल हो जाए। तो उनको भी कहा जाता है कि डार साहब परेशानी की बात नहीं है, मामला ठीक हो जाएंगे। जब दोनों तरफ से पक्का यकीन दहानी करा दी जाती है, तो उसके बाद फिर मियाँ साहब जो है वो तशरीफ़ लाते हैं अदालत में। एहतसाब अदालत में भी उनको जो रिलीफ दिया जाता है वो सरेंडर कर देते हैं। फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी वो सरेंडर करते हैं, और उसके बाद फिर वो जो है वो दोबारा फिर वो कल पेश हुए। वो आपने सारे मंजर देख लिए, उनकी ज़मानत भी हो गई और वो अपीलें जो है वो बहाल हो गई। वो आपने सारे मनाजर देख लिए। अब आ जाएं, इसका जो दूसरा पहलू है कि परेशानी नवाज शरीफ को है क्या। नवाज शरीफ इसी वजह से परेशान है, वो ज़ाहिर है जब वो यहाँ से गए थे, भाई की ज़मानत पर गए थे, बीमारी का था, और उनका वो जिस बीमारी के हवाले से बात करते हैं कि अक्सर वो भूल जाते हैं, या फिर वो अभी वो असाबी है या दिमागी है या कोई भी, वो उनका वो अभी वो स्टेमिना नहीं है, वो सोच बचार उस तरह की उनके नहीं है कि वो ज़्यादातर वो फोकस करें, वो सोच बचाव ज़्यादा करते रहते हैं। बहुत से इंसान के जहन में ना ख्यालात चलते रहते हैं
کہ میرے پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، میں وزیر اعظم بنوں گا نہیں بنوں گا، معاملات کس طرف جائیں گے کس طرف نہیں جائیں گے، اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا بھی نہیں بیٹھے گا، وہ بڑی عجیب و غریب قسم کی باتیں جو ہے وہ ہوتی ہیں۔ اب یہاں پہ جو اب لیکن ان کو یقین دلایا گیا کہ جو ہے وہ اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے، تو آپ جو ہے وہ آ جائیں اور ساری کی ساری جو ہے وہ اپنے جو معاملات ہے کیس نپٹائیں، انصاف اور قانون کے جو بھی تقاضے ہوں گے وہ جو ہے وہ پورے کیے جائیں گے۔ تو وہ یہ بات ان کو وہ کہہ دیتے ہیں۔ اب یہاں پہ ایک اور جو سلسلہ ہے وہ پھر شروع ہوتا ہے کہ میاں صاحب نے ابھی آئندہ آنے والے دنوں میں کچھ میٹنگز کرنی ہے، لیکن وہ اپنے آپ کو ریلیکس کرنے کے لیے مری چلے گئے۔ مری میں ان کی رہائش گاہ ہے، کوئی سیاسی ملاقاتیں وہ نہیں کر رہے سوائے ساگدار کے یا اپنی فیملی کے لوگوں سے ان کی گپ شپ ہوتی ہے، تو وہ اس کے علاوہ کوئی بڑی سیاسی ملاقاتیں نہیں، اس کا وہ ایک شیڈول بنا رہے، پھر ان کے جلسے جلوس ہوں گے، تو اس طرح پھر ان کی وہ جو ہے وہ کارروائی کی جائے گی۔ اچھا اب آ جائیں یہ قائمہ کمیٹیوں کے مختلف جو چیئرمین تھے نا، مختلف اسٹینڈنگ کمیٹیز کے چیئرمین، ان کے پاس سرکاری گاڑیاں تھی 1300 سی سی، یہ بتاؤ استعمال کرتے تھے چیئرمین، تو وہ انہوں نے واپس کی ہیں۔ تو وہ گاڑیاں واپس کی ہیں، تو اکثر گاڑیاں جو ہے وہ اکثر تو نہیں، بعض گاڑیاں خراب ہیں، ٹائر ان چیئرمینوں نے چلا چلا کر، سرکاری گاڑیاں شیرے وہ کیا کہتے ہیں مال مفت دل بے رحم والا حساب تھا، تو وہ انہوں نے استعمال کی، کسی کا انجن سیز کر دیا ہے، وہ کھڑی کر دیا ہے، کوئی ایکسیڈنٹل ہے، کوئی کسی کے ٹائر جو ہے وہ خراب ہیں، یا کسی کے وہ جناب اندر سے وہ چیزیں ہی اتار کے کوئی وہ کھڑی کر دی ہیں، تو وہ اچھا خاصا ان گاڑیوں کا انہوں نے ستیہ ناش کیا ہے۔ جب ان گاڑیوں کی مرمت کی گئی یا ان کو واش کیا گیا، تو بعض گاڑیاں یہ غیر مصدقہ ذرائع کے مطابق کسی سورس کی خبر ہے، لیکن آپ اس کو قومی اسمبلی والوں نے یا قومی اسمبلی کے ترجمان نے اس کو کنفرم نہیں کیا، یہ میں آپ بتا ہوں، لیکن بعض ذرائع اس بات کا کہتے ہیں کہ بعض گاڑیوں کے اندر سے کنٹراسیپٹیو ملے ہیں جن کو ہم کنڈوم کہتے ہیں۔ اب وہ یہ کس مقصد کے لیے ہوتے ہیں وہ بھی آپ کو اچھے طریقے سے معلوم ہے، تو وہ وہاں سے وہ ملے ہیں۔ اب وہ اس کے اوپر اور وہ میل جو چیئرمین تھے ایک دو ان کا، اب وہ کسی نے رکھے، یہ ڈرائیور کی کوئی شرارت ہے یا ان کے نوکروں کی یا سٹاف کی، یہ نہیں کہتے کہ یہ جو سابق چیئرمین رہے ہیں انہی میں سے کسی نے کچھ کیا ہوگا، نہیں، یہ نہیں، ہم کسی کے اوپر الزام نہیں لگاتے، ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ کسی نہ کسی کے تو تھے نا جی، تو وہ انہوں نے خاموشی اس کو معاملے کو دبایا ہوا ہے، اوپر نہیں آنے دیتے۔ تو جن لوگوں نے جن کو یہ ملے ہیں ان کو بھی کہا گیا کہ خاموش، بالکل منہ بند، کوئی بات نہیں کرنی، لیکن اعلیٰ جو حکام ہیں ان کو اس ساری چیزوں کا جو ہے وہ معلوم ہے۔ تو اس وجہ سے میں نے آپ کو بتایا کہ یہ امپورٹنٹ قسم کی ڈیولپمنٹس ہیں وہ ہو رہی ہیں۔ اب میاں صاحب کو آہستہ آہستہ سمجھ آ جائے گی چیزوں کی۔ میاں صاحب کے اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ میاں صاحب کے بھی اور نون لیگ کے بڑے اچھے تعلقات ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ ملک کی اس وقت ترقی چاہتی ہے، خاص طور پر معاشی ترقی وہ چاہتے ہیں، وہ استحکام چاہتے ہیں۔ آپ یقین مانیے وہ سیاسی استحکام چاہتے ہیں، وہ معاشی استحکام چاہتے ہیں، وہ اداروں کی مضبوطی چاہتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی ہم حکومت کے ساتھ تعاون کرنے کو تیار ہیں، حکومت بھی جو ہے اور جو بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ پاکستان کے استحکام کے لیے جو ہے وہ کام کریں۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔